अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख़वानश शयातीन वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुन निकाही ऐसराहू। हजरात, मैं आपकी खिदमत में एक छोटी सी तकरीर लेकर हाजिर हुई हूँ जिसका मौजू है लड़कियों की खुदकुशी का वाहिद सबब जहेज है। हजरात, जहेज एक लानत है। मजहब इस्लाम एक ऐसा आलमगीर मजहब है जो अब्दी और लाफानी है, तमाम अदियान और मज़ाहिब से आला वारफा है। उसके अहकाम मुस्बत और मुदल्लल है। उसने तमाम तरह की तकरीबात को निहायत सादा तरीके से करने का हुक्म दिया है, मगर अफसोस कि हमने इस्लामी अहकाम को पसे पुस्त डालकर उसके साफ शफ़ाफ चेहरे को दागदार कर दिया। हर तरह के जश्न और तकरीबात में हिंदुआना रस्म और रिवाज को बहाल कर लिया। निकाह और शादी ब्याह के अंदर तरह तरह के मुशरिकाना और काफिराना अमल को बहाल कर लिया। उसमें से एक रस्म जहेज है। यह जहेज हमारी मुआशरे में इस तरह फैलता जा रहा है गोया ये निकाह का हिस्सा ही बन गया है। हजरात, औरत अल्लाह ताला का हसीन तरीन तोहफा है इंसानों के लिए। औरत मोहब्बत और गमखारी के लिए पैदा की गई है। दिन भर की थकान के बाद एक थका हुआ शख्स जब शाम को घर लौटता है तो एक वफादार और खुश मिजाज बीवी की मुस्कुराहटों का इस्तेकबाल उसकी सारी थकावट और गमों को दूर कर देता है। वो तबीयत में फरहत और निशात महसूस करता है। जैसे अल्लाह ताला ने औरतों की पैदाइश भी इसीलिए की है, जैसा कि अल्लाह का फरमान है सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत नंबर 21, वमिन आयातिही अन खलक़ा लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा। अल्लाह की बड़ी बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि तुम्हारी ही जिन्सों से तुम्हारी ही बीवी को पैदा किया ताकि तुम सुकून हासिल कर सको। लेकिन आज औरतों को तिजारत तस्वुर कर लिया गया। लड़की के वालिदैन के सामने दस्त दराज होते हैं और कहते हैं, मैं भिखारी हूँ, मुझे भीख दे दो, तब मैं तुम्हारी लड़की को कबूल करूंगा। मैं फकीर हूँ, मेरे हाथ खाली है, मुझे घड़ी दे दो। मैं नंगा हूँ, कपड़े बनवाने की ताकत नहीं, मुझे कपड़े का जोड़ा दे दो। मैं कंगाल हूँ, तंग हाल हूँ, शौक शहजादगी का है, मुझे स्कूटर दे दो, कार दे दो, मोटरसाइकिल दे दो, टेलीविजन दे दो, फर्नीचर दे दो। दूसरों की कमाई पे शाम दिखाऊंगा, अमीरी फकीरी में अमीरी का रूप धारूंगा, अपने दोस्त अहबाब को दिखाते हुए जरा भी ना शर्माऊंगा। ये कितनी गिरी हुई और बुरी बातें हैं, जबकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अबू दाऊद की रिवायत है, रिवायत नंबर 2117, वमिन आयातिही खैरुन निकाही ऐसराहू। खैरुन निकाही ऐसराहू, सबसे अच्छा निकाह वो निकाह है जिसमें सबसे कम खर्च हो। हजरात, माई हवा की कितनी बेटियों की इफ्फत और इस्मत लूट ली इस जहेज ने। कितनी बागैरत बहनें अपने आप को फांसी के हवाले कर चुकी हैं। कितनी बहनें ऐसी हैं जिसने अपने जिस्म को नीलाम कर चुकी हैं। कितनी माओं ने इस शौक में जहर का प्याला नोश कर लिया। कितने वालिदैन ऐसे हैं जिसने इस जहेज की वजह से ट्रेन की पटरियों और गाड़ियों के चक्के तले सो जाना गवारा कर लिया। कितने वालिदैन ऐसे हैं जिसने अपने बच्चियों की गमो फिक्र में टीबी के मरीज बनकर बेचैनी के आलम में घुट घुट कर मर गए और मर जा रहे हैं। हजरात, जिसकी बेटी जवान होती है, किसी मुसीबत में जान होती है, बूढ़े माँ बाप के कलेजे पर एक भारी चट्टान होती है। हजरात, मौजूदा समाज में जहेज की रस्म को फरूग देने में उम्मत का वो तबका सबसे आगे है जिसे लोग अपने आप को खुशहाल, मालदार और आला कहते हैं। वही लोग अपने लड़के की पर खर्च होने वाले इखराजात को लड़की वालों से वसूल करते हैं। इतना ही नहीं बल्कि बाज लोग इतने बेशर्म और लालची होते हैं, लड़की वालों को सामान की लिस्ट भी देते हैं। ख्वाहिश पूरी न होने पर दुल्हन को जी भर के सताते हैं या मौत की अब्दी नींद सुला देते हैं।
کتنی لڑکیاں ایسی ہیں جو اپنے ہاتھوں کو پیلا کرنے کے لیے وہ گھڑیاں گن رہی ہوتی ہے جن کا انتظار ہر نوجوان لڑکی کو ہوتا ہے۔ ان کے ماں باپ کی تمنا ہوتی ہے میری بیٹی کا ہاتھ کب پیلا ہوگا، اور میرا لڑکے کے والدین سے یہ سوال ہے کہ کیا آپ نے اپنے بچوں کو اسی لیے پڑھایا تھا، لکھایا تھا تاکہ بڑا ہو کر انٹرنیشنل بھکاری بن جائے؟ حضرات، جہیز کی لعنت پورے معاشرے میں کینسر کا شکل اختیار کر لیا ہے۔ حالات نے ایسا رخ اختیار کر لیا ہے کہ غریب ماں باپ کی قابل بیٹیاں فیوچر سے مایوس ہو کر زہر کا پیالہ نوش کر کے خودکشی کر لیتی ہے، یا پھانسی کا پھندا ڈال کر یا پیٹرول چھڑک کر ہلاک ہو جاتی ہے۔ حضرات، آج ان کی آہو بکا کو سننے والا کوئی نہیں، آج ان کی فریادوں کو سننے والا کوئی نہیں۔ آپ کو تعجب ہوگا یہ واقعہ سن کر، کانپور کے اندر 3 سگی بہنوں نے اس جہیز کے مطالبوں سے پریشان ہو کر زہر کا پیالہ نوش کر کے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا۔ ان کی غلطی کیا تھی؟ صرف یہ کہ ان کے والدین غریب تھے، منہ مانگا جہیز نہ دے سکتے تھے۔ ایسے ہزاروں واقعات موجود ہیں۔ حضرات آج جب ہم مسلم سماج پر جب ہم نظر ڈالتے ہیں تو 1400 سال پہلے کا وہ زمانہ ظاہریت یاد آتی ہے جب ذلت و رسوائی سے بچنے کے لیے معصوم بچوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ اکثر ماں باپ بڑے شوق سے اپنے لگتے جگر نور نظر کو بڑے محبت اور شوق سے پالتے ہیں، انہیں زیور تعلیم سے راستہ کرتے ہیں، کچھ نہیں تو کم از کم کوئی ہنر ضرور سکھلا دیتے ہیں۔ حضرات، جب شادی کے لائق ہو جاتی ہے تو اس کے سامنے ایک مصیبت ہوتی ہے، وہ جہیز ہے جو قتل سے بھی بدتر ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ رسم آئی تو آئی کہاں سے، یہ رواج آیا تو آیا کہاں سے؟ شادی بیاہ کے اندر جہیز کا رسم ہندوانہ اور مشرکانہ رسم و رواج ہے، جس کا ہمارے ہندوستانی مسلمان بھائیوں نے بڑی ہی زور شوروں سے اس کا استقبال کیا، جس کا مذہب اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ ہندوانہ طریقہ ہے جس کو ہندو نے اپنے قدیم قانون کے مطابق بیٹی کو وراثت نہیں دیتے، اس کی تلافی کے لیے ان کے یہاں یہ کبھی رسم چل پڑی ہے کہ بیٹی کو زیادہ سے زیادہ سامان دیا جائے۔ چنانچہ وہ اپنی بیٹی کو جہیز کے نام پر مال کا ایک حصہ دیتے ہیں۔ اسی کی تقلید میں ہمارے مسلمان بھائی بھی کر رہے ہیں۔ اسلام کے انمول قانون کے مطابق بیٹی کو وراثت میں محروم کر دیتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں بلکہ بعض لوگ دلیل کے طور پر یہ بھی کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سب سے چہیتی اور لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو جہیز دیا تھا۔ یہ غلط فہمی ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ حضور کو 4 بیٹیاں تھی، حضرت زینب جن کا نکاح حضرت عاص بن ربیع سے ہوا، حضرت رقیہ جن کا نکاح حضرت عثمان سے ہوا، ان کے انتقال کر جانے کے بعد حضرت ام کلثوم جن کا نکاح حضرت عثمان سے ہوا، حضرت فاطمہ جن کا نکاح حضرت علی سے ہوا۔ تینوں بیٹیوں کو آپ نے جہیز کیوں نہیں دیا؟ بس اتنا یاد رکھو، حضرت علی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں تھے، حضرت علی کا گھر بسانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی۔ یہیں پر میں اپنی بات ختم کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان کہی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔